होते हैं। मुझे ये बताइए कि क्या ये जो एंटी सैटेलाइट वेपन्स हैं या कोई भी और इस तरह के जो वेपन्स हैं, इनके ऊपर चेक करने के लिए क्या कोई सिस्टम मौजूद है या ये आर्म्स कंट्रोल रिजीम के अंडर फॉलो करते हैं? कौन से ऐसे इंटरनेशनल कवानीन है जो भारत के ऊपर पाबंदी लगा सकते हैं या इसको कंट्रोल करने के लिए, कि जैसा भारत का क्लेम है कि ये पीसफुल पर्पस के लिए? नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज मैं आपके लिए एक नया पाकिस्तानी वीडियो लेके आई हूँ, तो एक बार वीडियो देखिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपको वीडियो के आखिर में। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे एंटी सैटेलाइट टेस्ट और उसके होने वाले जनूबी एशिया और मुस्तकबिल के असरात के हवाले से, और हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में सरमद ज़िया, जो कि रिसर्च फेलो है सेंटर फॉर इंटरनेशनल स्ट्रेटेजिक स्टडीज़। सरमद, वेलकम टू आवर प्रोग्राम। थैंक यू। सरमद, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि ये एंटी सैटेलाइट टेस्ट क्या होता है और ये किन मकासद के लिए किया जाता है? राइट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो सैटेलाइट्स होती हैं उनका यूज़ क्या होता है। जी, सैटेलाइट्स पीसफुल यूजेस के लिए भी होती हैं और मिलिट्री यूजेस के लिए भी होती हैं। जो पीसफुल यूजेस के लिए होती हैं उससे एग्रीकल्चर, आपके वेदर के हालात, डिफरेंट चीज़ों को देखने के लिए, कम्युनिकेशंस के लिए, मीडिया के लिए, इन चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल होता है। व्हेन इट कम्स टू द मिलिट्री यूज़, तो इसमें रिकॉन होता है, सर्वेलेंस होता है, इंटेलिजेंस ऑपरेशंस होते हैं, GPS सिस्टम्स होते हैं जिसके थ्रू आप दुश्मन के जो डिफरेंट लोकेशंस हैं, डिफरेंट मूवमेंट्स हैं, उस पर आप नज़र रख सकते हैं। अब बात करते हैं एंटी सैटेलाइट टेस्ट की। एंटी सैटेलाइट टेस्ट बेसिकली आर द टेस्ट जो कि दुश्मन की सैटेलाइट को तबाह करने के लिए एक कैपेबिलिटी डेवलप की जाती है। इंडिया ने जो रिसेंट टेस्ट किया है, दैट बेसिकली ट्रांसलेट्स इनटू इंडियाज कैपेबिलिटी विच कैन बी यूज्ड टू डिस्ट्रॉय एन एनिमी सैटेलाइट। फ़िलहाल जो उन्होंने टेस्ट किया है, वो उन्होंने अपनी सैटेलाइट को, जो कि उन्होंने लास्ट ईयर लॉन्च की थी, उसको उन्होंने मार गिराया है। और ज़ाहिर सी बात है, जंग के दौरान अगर आपकी रिकॉनेसेंस और सर्वेलेंस और इंटेलिजेंस ऑपरेशंस पर को डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, जो कि सैटेलाइट बेस्ड हो, तो इससे जंग पर बहुत ही नेगेटिव असरात मरतब होते हैं। बिल्कुल। सर, में जैसा आपने बात किया कि भारत ने अपनी ही सैटेलाइट को मार गिराया, तो यकीनन जो स्पेस है वो भी इससे इफेक्ट हुई होगी। तो इस तरह की जो टेस्टिंग होती है, उसके हमारी जो नेचर है, हमारी जो स्पेस है, आउटर स्पेस है स्पेसिफिकली, उस पर क्या इफेक्ट सामने आता है हमारे? नेचुरली जब उन्होंने ये, क्योंकि लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट थी, तो इसके कम से कम 6,500 पीसेस टूट के स्पेस में बिखर गए। बहुत सारे टुकड़े ऐसे होते हैं कि जो कि ज़मीन पे वापस आ जाते हैं और वो बर्न हो जाते हैं, क्योंकि उसका ड्रैग होता है, फ्रिक्शन का। व्हेन समथिंग री एंटर्स द अर्थ्स एटमॉस्फेयर, तो उसमें फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन इस पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव असरात इस वजह से भी होते हैं, क्योंकि जो टुकड़े होते हैं वो हाई वेलोसिटी में होते हैं और वो उनके एलिप्टिकल ऑर्बिट में चले जाते हैं, एंड देयर सो मेनी सैटेलाइट्स, और वो आपकी जो स्पेस में और दूसरी सैटेलाइट्स हैं उनको जाके तबाह कर सकते हैं या उनको इफेक्ट कर सकते हैं। एग्जैक्टली। तो वही मैं बताना चाह रहा था कि वो एलिप्टिकल ऑर्बिट में जब आते हैं, ऑर्बिट में आते हैं, तो वो डिफरेंट सैटेलाइट्स, क्योंकि स्पेस में वेदर से लेके GPS सिस्टम से लेके आजकल बहुत सारी चीज़ें जो कि सैटेलाइट्स पे डिपेंड करती हैं। तो इवन US के जो नासा है, उन्होंने भी कहा है कि इंडिया के जो टेस्ट है, इसका बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट है, इम्प्लीकेशंस हैं फॉर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन एज वेल, और वेरियस सैटेलाइट्स इससे मुतासिर हो सकती हैं, तबाह भी हो सकती हैं। बिल्कुल। सरमद, आप मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि देखें, जैसा मैंने अपने इंट्रो में जिक्र किया कि भारत जब इस किस्म के मिज़ाइल टेस्टिंग करता है या एंटी सैटेलाइट टेस्ट, अब जब उसने ये किया है, बिकॉज टेक्नोलॉजी तो उनके पास अगर मौजूद थी, बट अब उसने उसकी टेस्टिंग कर ली, तो ये हमारा जो साउथ एशियन रीजन है, जब ऑलरेडी हम देखते हैं कि भारत की वजह से ही आपके जो दूसरे ममालिक हैं खित्ते के, वो आपको आर्म्स रेस में इंडल्ज नज़र आते हैं, तो इसके जनूबी एशिया पे, साउथ एशिया पे क्या इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं? देखिए, जिस तरह के ISPR ने भी कहा, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने भी कहा कि दिस वाज अ टेस्ट अगेंस्ट एन एनिमी दैट डिड नॉट एग्जिस्ट, दैट डज नॉट एग्जिस्ट। भारत का इस वक्त इस टेस्ट करने का मकसद जो है समझ से बाहर है। क्योंकि दूसरी जानिब हमें मोदी सरकार की जानिब से एक ट्वीट भी नजर आई, उन्होंने कहा कि ये तो एक पीसफुल पर्पस के लिए ये टेस्ट किया गया है और इससे दुश्मन को ख़तरा नहीं होना चाहिए, जबकि हम देखते हैं कि बाकी इदारे तनकीद कर रहे हैं कि ये जो टेस्ट है ये खित्ते के अमन को मुतासिर कर सकता है। तो आपको किसी तौर पे आप इसको पुरअमन टेस्ट नहीं कह सकते। बिल्कुल बिल्कुल। भारत का जिस तरीके से उन्होंने इसको शोकेस किया है, जिस तरीके से इस बारे में बात की है, ये किसी भी एंगल से ऐसा नहीं महसूस होता कि ये एक पीसफुल टेस्ट है।
آپ پوسٹ پلوامہ سچویشن میں دیکھیں کہ بھارت کا کیا رویہ رہا ہے. آج کی بھی جو نیوز آئی ہے کہ یو ایس ہیز بیسکلی said that Pakistan's F-16 was not shot down. تو آلریڈی بھارت ایک بہت زیادہ انڈرمائن ہوا ہوا ہے ساؤتھ ایشیا میں. پلوامہ میں ان کے جہاز گرے, ڈومیسٹک آڈینس جو ہے ان کو بھی انہوں نے پلیکیٹ کرنا ہے, ان کو بھی کس طریقے سے انہوں نے یہ بتانا ہے کہ ہاں ہم اس بات کے کیپیبل ہیں. اور ایون بھارت کے اپنے, آپ ویسٹ بنگال کے آپ لیڈر کو دیکھ لیں, چیف منسٹر کو جو بینرجی ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ مودی صرف اور صرف اپنے لیے, اپنی گورنمنٹ کو اٹھانے کے لیے یہ ٹیسٹ کر رہا ہے. صحیح ہے سرمد, اس پہ میں آپ سے, بھارت ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ کہے گا یہ کہ ہے یہ پیسفل پرپز کے لیے, لیکن وہ خطے میں تھریٹ ہر وقت ایک طرح کا پوز کر رہا ہے. سرمد مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو اینٹی سیٹلائٹ ٹیسٹ ہوتے ہیں, یا اگر آپ کی جو سیٹلائٹس موجود ہیں, کیا ان کو کسی قسم کا سائبر تھریٹ موجود رہتا ہے ہر وقت؟ دیکھیے سائبر تھریٹ ویسے تو اگر ہم اس کو دیکھیں تو یہ اسٹینڈ الون پروجیکٹ ہے, لیکن سائبر تھریٹ تو ہماری روزمرہ کی ہر چیز پر ایک سائبر تھریٹ کا ایک جو ہے لیبل لگ چکا ہوا ہے, وہ لگ چکا ہے, کیونکہ ایوری تھنگ از کنیکٹڈ, انٹرنیٹ کا دور ہے, سیٹلائٹس ہیں, ڈفرینٹ وہ ہیں, ہیک بھی ہو سکتی ہیں. ان اٹ سیلف میزائلس کو ہیک کرنا اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک, کیونکہ انڈسٹریل اینڈ ملٹری گیج ہوتی ہے ان کی جو سیکورٹی ہوتی ہے, تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ اینڈ سم وٹ آلموسٹ امپاسبل ایز ویل. لیکن دیکھیں نتھنگ از امپاسبل ان دس ورلڈ, کچھ بھی ہو سکتا ہے. سیٹلائٹس کو ہیک کرنے کی ایک بہت سے ڈفرینٹ آرگنائزیشنز ہیں, کمپنیز ہیں, انڈیویجولز ہیں جو کہ اس کی کیپیبلٹی رکھتے ہیں, تو اٹ کی ناٹ بی اسٹرک آؤٹ. لیکن فار دا پرپز آف دس ASAT ٹیسٹ سائبر کو ہم اس سے اگر دور ہی رکھیں تو بہتر ہے. ٹھیک ہے سرمد, آپ کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ ہم جاری رکھتے ہیں, یہاں لیں گے ایک بریک. جی سرمد, بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے تفصیل سے ہمیں بتایا کہ یہ جو اینٹی سیٹلائٹ ویپنز ہیں یہ کیا ہوتے ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ کیا یہ جو اینٹی سیٹلائٹ ویپنز ہیں یا کوئی بھی اور اس طرح کے جو ویپنز ہیں, ان کے اوپر چیک کرنے کے لیے کیا کوئی سسٹم موجود ہے, یا یہ آرمز کنٹرول رجیم کے انڈر فالو کرتے ہیں؟ کون سے ایسے انٹرنیشنل قوانین ہیں جو بھارت کے اوپر پابندی لگا سکتے ہیں, یا اس کو کنٹرول کرنے کے لیے, کہ جیسا بھارت کا کلیم ہے کہ یہ پیسفل پرپز کے لیے, تو اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھنے کے لیے کون سا ایسا ادارہ یا کوئی ملک موجود ہے؟ دیکھیے 80s میں 70s میں تو اس پہ بات ہو رہی تھی, 50s میں بھی اس پہ بات ہو رہی تھی, CD میں بھی بات ہوئی اس کے اوپر, کانفرنس آف ڈسارمنٹ پہ, اور پیرس بنائی پریونشن آف آرمز ریس ان آؤٹر اسپیس. لیکن بہت سارے ممالک ایسے ہیں کہ جو کہ اس پر ایگری کرنے نہیں چاہتے. بہت سی ایسی سیٹلائٹس ہیں جو کہ ریڈنڈنٹ ہو جاتی ہیں, جن کا استعمال نہیں رہتا. تو جس طرح 2008 میں US نے ایک میزائل لانچ کیا جس نے US کی ایک ڈیفنکٹ سیٹلائٹ کو ڈسٹروائے کیا, لیکن ان کا جو ایکسپرٹیز کا لیول ہے اور جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بہت زیادہ ہے انڈیا سے, اور اس کو سنبھالنے کی طاقت بھی رکھتے ہیں, وہ ایکسپرٹیز بھی رکھتے ہیں. وہ انڈیا کا اس طریقے سے ٹیسٹ کرنا جو ہے صرف اور صرف دوسرے ممالک کو انسٹیگیٹ کرنے والا ایک عمل ہے. تو اگر باقی ممالک کرتے ہیں اس کو فالو کرتے ہیں, تو ظاہری سی بات ہے اسپیس میں ایک ویپنائزیشن کا ایک دور چل پڑے گا. آلریڈی 4 ممالک کر چکے ہیں ایسا ٹیسٹ, بہت سے ایسے اور بھی ممالک ہیں کہ جن کے پاس یہ کیپیبلٹی موجود ہے, لیکن فار دا سیک آف پیس وہ لوگ اس کو استعمال نہیں کرتے. بھارت نے جو عمل کیا اس کو ظاہری سی بات ہے ہم تو اس کو ایسا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایسی اینیمی کے خلاف ہے کہ جو کہ ایگزسٹ نہیں کرتی, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں یہ بات بھی ہم جانتے ہیں کہ بھارت کا یہ عمل پوری دنیا کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے, ہمارے امن کے لیے بھی, ساؤتھ ایشیا کے امن کے لیے بھی, دوسرے ملکوں کو بھی یہ وہ کرے گا, ایک آرمز ریس میں انڈلج کرے گا بھارت, اور اس سے پوری دنیا کو نقصان ہوگا. تھینک یو سرمد ہمارے ساتھ پروگرام میں گفتگو کرنے کے لیے. ہم جب دیکھتے ہیں کہ جنوبی ایشیا میں پاکستان ایک طرف ریجنل پیس کے لیے کوشش کر رہا ہے, تو بھارت کا یہ جو ASAT ٹیسٹ ہے یہ ریجنل پیس کو متاثر کر سکتا ہے. جو آپ کی انٹرنیشنل پاورز ہیں ان کو سوچنا ہے اور بھارت کو پریشرائز کرنا ہے کہ اگر اس نے ساؤتھ ایشیا میں ہتھیاروں کی دوڑ جاری رکھی تو خطے میں کسی صورت امن نہیں آ سکتا. ہیلو دوستو, تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا. مجھے آپ سے ایک ریکویسٹ کرنی ہے کہ آپ لوگ جو بھی انڈین یوٹیوبر ہیں ان کے جو ویڈیو ہوتے ہیں پاک کے اوپر, ان کو آپ ڈس لائک نہ کریں, کیونکہ یار اپنے کاکا جو ہے نا وہ پاکستان والے وہ بیٹھے ہوئے ہیں ڈس لائک کرنے کے لیے, تو آپ تو کم سے کم لائک کرو.
اور رہی بات کمنٹ کی، تو کمنٹ بھی آپ انڈیا کے سپورٹ میں کیجئے، جس سے پاکستانوں کے پچھواڑے میں آگ لگے، ٹھیک ہے؟ ان کے ہمارے سپورٹ میں کرو یار، ان کے برود میں کیوں کرو؟ اس کے لیے تو وہ خود ہی ہیں۔